Assalamu alaikum, dear students, viewers. I hope you all will be fine. तो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा सीरीज़ है, नया फ्रेश सीरीज़, वो शुरू होगा इंशाल्लाह नरेशन का। इससे पहले हमने वॉइस टेंसेस वगैरह शुरू से एक तरतीब के साथ, सेटअप के साथ हमने वो स्टडी कर लिए हैं। आज का जो हमारा सीरीज़ होगा वो होगा नरेशन के बारे में। नरेशन मींस डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच, जो कि अक्सर स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। वो उनको जो है ना समझ नहीं पाते कि हम किस तरह इसको कर ले, इसके रूल्स क्या हैं और इसके जो है ना सेटअप किस तरह हम इसको सीखेंगे नरेशंस को। तो मैंने अपनी तरफ से तो बहुत कोशिश की है कि चीज़ों को बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से प्रेजेंट करूं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। बहुत से यूट्यूबर्स, ग्रामेरियंस वो क्या करते हैं कि चीज़ों को बहुत ही कम्प्लेक्स अंदाज में जो है ना वो प्रेजेंट करते हैं। लेकिन बात ये नहीं, बात ये है कि आप लोगों को जो ना समझ आना चाहिए कि किस तरह है ये, इसकी जो ना रूल्स किस तरह है, हम किस तरह इसको जो है ना याद करेंगे और किस तरह हम ये समझ में आएंगे। तो मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है, चीज़ों को बहुत ही, नरेशन को बहुत ही सिंप्लीफाई तरीके से यहाँ पर जो है ना प्रेजेंट किया है। एंड आई होप आप लोगों को जो है ना ये समझ में आ जाएंगे। नरेशन क्या होते हैं एक्चुअली? डायरेक्ट एंड डायरेक्ट को जो है ना हम क्या कहते हैं? नरेशन कहते हैं। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच जो होते हैं। अब डायरेक्ट क्या होते हैं और इनडायरेक्ट ये क्या होते हैं, पहले हमें ये समझना चाहिए कि व्हाट इज़ डायरेक्ट स्पीच एंड व्हाट इज़ इनडायरेक्ट स्पीच। सही है। अब डायरेक्ट स्पीच किसे कहते हैं? एक एग्जांपल मैं आप लोगों को जो है ना यहाँ पर प्रेजेंट करता हूँ। एग्जांपल इस तरह है कि फॉर एग्जांपल आप किसी की घर जो है ना चले जाएं खेलने के लिए और अपना फ्रेंड कोई इससे आप कहें कि मतलब आप क्या कर रहे हैं, और वो आपको कहे कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ। अब उस अपने फ्रेंड के उस बात को जो है ना आप दो अंदाज में प्रेजेंट कर सकते हैं। एक वो जो उसने वर्डिंग की है कि आई एम रीडिंग। एक जो है ना अंदाज ये है कि आप क्या करें कि अपने जो फ्रेंड है उसकी बात को जो है ना खूब उसी अंदाज में प्रेजेंट करें जो वर्डिंग उसने यूज़ की हो। उसको हम क्या कहते हैं? डायरेक्ट नरेशन। फॉर एग्जाम्पल उसने कहा था कि आई एम रीडिंग, तो मैं क्या कहूँगा कि अपने घर आके जो है ना फैमिली वालों से या कोई पूछे तो मैं कहूँगा कि ही सेड आई एम रीडिंग। सिंपल ये क्या हमारे साथ क्या हो गया? डायरेक्ट नरेशन हम इसे कहते हैं, डायरेक्ट नरेशन। सही है। दूसरा अंदाज ये है कि उसी की बात को जो फ्रेंड ने मुझे की हो कि आई एम रीडिंग, उसी बात को जो है ना मैं अपने अंदाज में जब प्रेजेंट करूंगा उससे मैं क्या कहूँगा? इनडायरेक्ट नरेशन। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूँगा ही सेड दैट ही वाज रीडिंग, मीन्स मैंने अपनी तरफ से एडिशन की है इसे में, और मैंने अपने अंदाज में बयान किया है कि वो क्या कह रहा था, कि वो ही वॉज रीडिंग, वो पढ़ रहा था। सही है। तो इसी जो है ना दो डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच को हम अब डिटेल में यहाँ पर स्टडी करेंगे एग्जाम्पल से। आई होप आप लोग को समझ ये आ गए होंगे। अब क्या है, एक हमारे साथ होते हैं डायरेक्ट नरेशन, दूसरा है हमारे साथ इनडायरेक्ट। यहाँ पर आप इसको डिटेल में अब स्टडी करेंगे। डायरेक्ट नरेशन क्या होता है? व्हेन वी एक्सप्रेस द वर्ड्स और स्टेटमेंट ऑफ अ पर्सन एंड एग्जैक्ट हिज और हर वर्डिंग इज कॉल्ड डायरेक्ट नरेशन और स्पीच। हम इसको डायरेक्ट नरेशन और स्पीच भी कहते हैं। जब भी हम किसी के बंदे के अल्फाज को या उसी के बयान को खूब बहू उसी की मतलब वर्डिंग में प्रेजेंट कर ले, उसको हम क्या कहते हैं? डायरेक्ट नरेशन। जिस तरह मैंने आप लोगों को इससे पहले एग्जांपल कोट किया था कि ही सेड आई एम रीडिंग। कोई बंदा या आप, मैं अपने फ्रेंड के घर जाऊं, उससे कहूँ कि लेट्स प्ले, खेलते हैं। सही है। और वो कहे कि मैं क्या कर रहा हूँ? आई एम रीडिंग। तो एक जो है ना क्या कर लिया मैंने कि उसके वर्डिंग को मैंने खूब उसी अंदाज में यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया, ही सेड आई एम रीडिंग। इसको हम क्या कहेंगे? डायरेक्ट नरेशन। ये अच्छा, इसके बाद क्या है? इनडायरेक्ट। अब इनडायरेक्ट क्या होता है? इससे पहले एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आप लोगों को जो है ना ये डिटेल में बता दिया कि क्या होते हैं। जब भी हम अपने फ्रेंड के बातों को अपने अंदाज में प्रेजेंट करें उसको हम क्या कहेंगे? इनडायरेक्ट नरेशन। फॉर एग्जाम्पल व्हेन वी एक्सप्रेस द वर्ड्स और स्टेटमेंट ऑफ अ पर्सन इन आवर ओन वर्ड्स, इट्स कॉल्ड इनडायरेक्ट नरेशन। जब भी हम अपने फ्रेंड्स के, अपने किसी दोस्त के स्टेटमेंट या वर्ड्स को अपने अंदाज में, अपने वर्डिंग उसके साथ ऐड कर ले, उसको हम क्या कहेंगे? इनडायरेक्ट। जिस तरह ये नाम जो है ना इंडिकेट कर रहा है इनडायरेक्टली, मीन्स डायरेक्ट वो वर्डिंग नहीं होती है, इनडायरेक्ट होती है, उसमें आपकी एडिशन होती है। जिस तरह इसी जो ऊपर बात हमने कही इनडायरेक्टली, उसकी हम इनडायरेक्ट में किस तरह प्रेजेंट करेंगे? ही सेड दैट ही वाज रीडिंग, मतलब वो, उसने कहा कि वो पढ़ रहा है। यहाँ पर हमने अपनी तरफ से एडिशन की है, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड इनडायरेक्ट स्पीच। इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? इनडायरेक्ट नरेशन। तो ये तो हमारे साथ हो गई डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच की थोड़ी सी इंट्रोडक्शन कि हम जो है ना
اس میں جو ہے نا مین ڈفرینس کیا ہے. صحیح ہے. اب ہم اس کو ڈیٹیلز میں پڑھیں گے, اس کے رولز کیا ہیں, ہم اس کو کس طرح جو ہے نا بنائیں گے, اور اس کی اسٹرکچر کیا ہے. بہت ہی سمپل ہے, بہت ہی سمپلیفائی طریقے سے میں نے یہاں پر ڈسکس کیا ہے. آپ لوگ جو ہے نا پورا اس کو ڈیٹیل میں دیکھ لیں تو انشاءاللہ آپ کے سارے ڈاؤٹس جو ہے نا وہ کلیئر ہو جائیں گے. اب جو ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ ہم نے یہ انٹروڈکشن ہم نے پڑھ لیا ہے. اب اسی نریشن کے پارٹس ہوتے ہیں جو کہ آپ لوگ کو سمجھنا بہت ہی ضروری ہے. اس کے پارٹس کیا ہیں ہمارے ساتھ؟ نریشن کے جو سینٹینس ہوتے ہیں, ڈائریکٹ نریشن اور انڈائریکٹ نریشن کے پارٹس ہوتے ہیں. صحیح ہے. جس طرح ہم پارٹس آف اسپیچ ہوتے ہیں, اس طرح پارٹس آف نریشن بھی ہوتے ہیں, ڈائریکٹ کے ہوتے ہیں اور انڈائریکٹ بھی ہوتے ہیں. تو کس طرح ہوتے ہیں یہ ہمارے یہاں پر میں نے اگزامپل یہاں پر کوٹ کیا ہے, لکھا ہے ہی سیز ٹو می دیٹ آئی ہیو ڈن مائی ڈیوٹی. یہ ایک انڈائریکٹ اسپیچ ہے. صحیح ہے. اب ہم اس میں جو ہے نا پارٹس اسٹڈی کریں گے کہ اس کے پارٹس کیا ہوتے ہیں. پارٹس دونوں کے سیم ہوتے ہیں لیکن سمجھنا بہت ضروری ہے. اچھا, ہی سیز ٹو می, یہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ رپورٹنگ اسپیچ. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ رپورٹنگ اسپیچ. جو بھی یہاں پر دیٹ سے پہلے والا جو پورشن ہوتا ہے جس میں بندہ ہی سیز ٹو می یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ مطلب اس نے مجھے کہا یا انہوں نے مجھے کہا, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رپورٹنگ اسپیچ. جس میں جو ہے نا بندے کا جو ہے نا رپورٹنگ, جو بندہ رپورٹ کر رہا ہو, بات کر رہا ہو, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رپورٹنگ اسپیچ کہتے ہیں. صحیح ہے. جو بندہ بات کر رہا ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رپورٹنگ اسپیچ. اسپیچ ہم بیان کو کہتے ہیں, رپورٹنگ مین رپورٹ کرنا, بیان کرنا. دیٹس وائی اٹس کالڈ رپورٹنگ اسپیچ. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ تو اس کو ہم کہتے ہیں رپورٹنگ اسپیچ. جس میں جو ہے نا جو بندہ بیان کر رہا ہوتا ہے اس کو پریزنٹ کرتا ہو, ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں رپورٹنگ اسپیچ. نیکسٹ ہے دیٹ آئی ہیو ڈن مائی ڈیوٹی. جو بات اس نے جو ہے نا کی ہوتی ہے, جو بندے نے بات کی ہوتی ہے, رپورٹر نے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رپورٹڈ اسپیچ. جو بات کی ہوتی ہے, بیان کی گئی ہوتی ہے, اس اسپیچ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رپورٹڈ اسپیچ. یہ ہمارے ساتھ ہو گیا کیا؟ رپورٹنگ اسپیچ. اور یہ بات جو ہے نا اس نے کی ہے کیا کہ دیٹ آئی ہیو ڈن مائی ڈیوٹی, میں نے اپنا کام کر دیا ہے, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ رپورٹڈ اسپیچ. صحیح ہے. یہ بیسک جو ہے نا پارٹس ہیں ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ اسپیچ کے. جو بیسکس پارٹس ہیں وہ یہ ہے, ایک ہوتا ہے رپورٹنگ اسپیچ, دوسرا ہوتا ہے رپورٹڈ اسپیچ. یہ دو چیزیں ہم نے جو ہے نا یہ پڑھ لی ہے. اب اس کے بعد جو ہے نا بیسک پرنسپل جو ہے نا کیا ہے کہ بیسک پرنسپلز کیا ہے کہ ہم ڈائریکٹ اسپیچ کو انڈائریکٹ اسپیچ میں کنورٹ کرنے کے لیے جو بیسک پرنسپل ہے, جو بیسک رولز ہیں وہ کیا ہے؟ بیسک پرنسپلز ٹو چینج ڈائریکٹ اسپیچ انٹو انڈائریکٹ اسپیچ. بیسک بنیادی جو رولز ہیں جس کو ہم فالو کریں گے, جس کو ہم اسٹڈی کریں گے, جس سے جو ہے نا ہم پھر ڈائریکٹ جو ہے نا ڈائریکٹ اسپیچ سے انڈائریکٹ اسپیچ میں کنورژن ہمارے لیے بہت ہی ایزی ہوگی. وہ کیا ہے؟ فرسٹ رول جو ہے چینج ان دی پرسنز آف پروناؤنس. ہم پروناؤنس کے پرسن میں جو ہے نا چینج کریں گے. صحیح ہے. کس طرح کریں گے آگے جا کر ہم اس کو ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے. سیکنڈ جو رولز ہے چینجز ان دی ٹینس آف ورب. ورب کی جو ٹینس ہوگی ہم اس میں جو ہے نا بھی چینج کریں گے. صحیح ہے. اور چینج ان سرٹن ورڈس. یہ تین چیز بیسک چیزیں ہے. اس کو جو ہے نا یہ سارے جو ہے نا ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ کو میں نے ان تین چیزوں میں جو ہے نا بند کیا. ان تین چیزوں میں نے جو ہے نا سمپلیفائی طریقے سے پریزنٹ کیا ہے. صحیح ہے. اب ان تینوں کو ون بائی ون ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے, کیونکہ یہاں پر اگر ہم اس کو ڈسکس کریں گے تو لیکچر جو بہت لینتھی ہو جائے گا اینڈ اٹ ول بی اے ٹائپ آف بورنگ. سو ایک نیکسٹ لیکچر نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے کہ ڈائریکٹ سے انڈائریکٹ اسپیچ کے کنورژن میں جو بیسک 3 رولز ہے یہ والے, اس سے ہم کس طرح ہم اس کو اپلائی کریں گے. اینڈ آئی ہوپ جو بیسک جو بنیادی چیزیں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی. اینڈ اگر آپ چینل پر نئے ہوں تو کائنڈلی ڈو سبسکرائب دا چینل, کیونکہ میں اپنی طرف سے بہت کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو چیزیں سمپلیفائی طریقے سے پریزنٹ کروں. اور بیسک جو موٹو ہے وہ یہی ہے کہ آپ لوگ سیکھ لیں. یور سبسکرپشن از اور موٹیویشن. تھینکس اینڈ بیسٹ آف لک.